इस वीडियो में हम माइंड मैपिंग की मदद से कायदे आज़म के मुतालिक एक डिस्क्रिप्टिव किस्म का ऐसे लिखना सीखेंगे। एक डिस्क्रिप्टिव किस्म का ऐसे होता है कि जिसमें तफसील से किसी भी चीज़ के मुतालिक बताया जाता है। और क्योंकि इस ऐसे का टॉपिक जो है वो है कायदे आज़म, जो कि बरे सगीर के मुसलमानों के अजीम लीडर थे, लिहाजा इनकी ज़ात से मुतालिक अगर हम ऐसे लिखेंगे तो ये कहलाया जाएगा एक नॉन फिक्शनल ऐसे, यानी ऐसा ऐसे जो कि हकीकत पर मबनी है। तो इस तरह से इस किस्म का ऐसे जो होता है वो फिक्शनल ऐसे का उल्ट होता है। जैसा कि फिक्शनल ऐसे जो होता है वो तसव्वुराती किस्म का ऐसे होता है जिसमें आप अपने दिल से कोई कहानी वगैरह लिखते हैं। इसके अलावा ये ऐसे जो है एक मशहूर शख्सियत की ज़ात से ताल्लुक़ रखता है, यानी कि इसमें यह बताया जाएगा कि उनकी शख्सियत कैसी थी और उन्होंने क्या कुछ किया या फिर वो किस वजह से मशहूर थे। लिहाजा इस किस्म के ऐसे को हम कह सकते हैं कि ये एक तरह का कैरेक्टर स्केच भी है। कैरेक्टर स्केच कहते हैं शख्सी खाके को। तो इस किस्म के ऐसे में किसी भी शख्स से मुतालिक मालूमात को तफसील से लिखा जाता है। तो चलिए अब गौर करते हैं इस माइंड मैप पर। इस माइंड मैप को हमने इससे पहले एक वीडियो में डेवलप किया था। अब हम इसकी मदद से कायदे आज़म के मुतालिक लिखेंगे एक डिस्क्रिप्टिव ऐसे, जो कि एक किस्म का नॉन फिक्शनल ऐसे भी है और इसे हम कैरेक्टर स्केच भी कह सकते हैं। तो यहाँ आप इस माइंड मैप के दरमियान में देख सकते हैं लिखा है टॉपिक कायदे आज़म। इस टॉपिक के गिर्द आपको नज़र आ रहे होंगे ये 4 अहम पॉइंट्स। पहला है बैकग्राउंड, यानी कायदे आज़म की ज़िंदगी की अहम तारीख़ी बातें, जैसे कि उनकी ख़ानदान की तारीख़, उनकी पैदाइश और वफ़ात वग़ैरह, और इसके अलावा उन्होंने कहाँ से तालीम हासिल की। इसके बाद यहाँ दूसरा अहम नुक्ता है उनकी पर्सनैलिटी, यानी शख्सियत, जैसा कि वो देखने में कैसे लगते थे या फिर उनके अंदर और क्या क्या खूबियाँ थीं और उनका किरदार कैसा था। तो इस तरह से बैकग्राउंड और पर्सनालिटी के बाद अब यहाँ एक और अहम नुक्ता है और वो है कायदे आज़म एज ए लॉयर, यानी एक कानूनदान के तौर पर कायदे आज़म का क्या किरदार था। जैसे कि वो बहुत कामयाब थे, बहुत ज़्यादा मशहूर भी थे और उनको बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा शोहरत मिल गई थी। इसके अलावा यहाँ कायदे आज़म की ज़ात से मुतालिक एक और अहम नुक्ता भी है और वो है कायदे आज़म का एक सियासतदान के तौर पर किरदार। मिसाल के तौर पर वो बहुत ज़्यादा मेहनती थे, बहुत दुलेर भी थे। इसके अलावा वो बहुत मुखलिस थे। उन्होंने मुसलमानों के हुकूक की हिफाजत की और बिल आखिर बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क हासिल करने में कामयाब हो गए। इसके अलावा इस माइंड मैप में आप यहाँ देख सकते हैं कि इंट्रो और कंक्लूजन की तरफ भी इशारा किया गया है। इंट्रो आता है ऐसे के बिल्कुल शुरू में, जिसमें दिए गए टॉपिक का तारुफ कराया जाता है और उन अहम नुकात को भी शामिल किया जाता है जिनके मुतालिक आप ये ऐसे लिखेंगे। मिसाल के तौर पर बैकग्राउंड, पर्सनालिटी, एज ए लॉयर, एज ए पॉलिटिशियन। तो ये 4 अहम जो नुकात हैं इनको भी हम इंट्रो में शामिल करेंगे। इसके अलावा कंक्लूजन का मतलब है बिल्कुल इख्तितामी या आखिरी पैराग्राफ, जिसमें तमाम बातों का मुख्तसर सा खुलासा किया जाता है और अगर आप चाहें तो अपनी ज़ाती राय को भी चंद अल्फाज में बयान किया जाता है। तो जब आप इस तरह से एक माइंड मैप तैयार कर लेते हैं, उसके बाद आपने ये फैसला करना होता है कि इन अहम नुकात में से फिर बाकी के पैराग्राफ्स के अंदर किस नुक्ते को सबसे पहले डिस्कस किया जाएगा। मिसाल के तौर पर यहाँ ये जो अहम पॉइंट है बैकग्राउंड से मुतालिक, अगर इसे इंट्रो वाले पैराग्राफ के बाद सबसे पहले शामिल किया जाए अपने ऐसे के अंदर तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि इसकी मदद से पढ़ने वाले के जहन में कायदे आज़म से मुतालिक अहम मालूमात फिर से ताज़ा हो जाएंगी। लिहाजा इसके ऊपर हम लिख देते हैं नंबर 1, यानी इसे हम शामिल करेंगे इंट्रो के बाद सबसे पहले पैराग्राफ में। इसके बाद
اگر پرسنالٹی یا قائد اعظم کی شخصیت کو شامل کر دیا جائے تو زیادہ بہتر رہے گا، لہٰذا اس پہ نمبر 2 لکھ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد شامل کریں گے قائد اعظم ایز اے لائر، اور پھر چوتھے نمبر پر قائد اعظم ایز اے پولیٹیشین، اور سب سے آخر میں آ جائے گا کنکلوژن۔ تو چلیے سب سے پہلے مل کر لکھنے کی کوشش کرتے ہیں انٹرو۔ تو اب ہم بیک گراؤنڈ مائنڈ میپ کو سامنے رکھتے ہوئے انٹرو کو لکھنا شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بتائیں گے قائد اعظم کا مطلب۔ قائد اعظم means the greatest leader، یعنی قائد اعظم کا مطلب ہے ایک عظیم رہنما۔ اب ہم بتائیں گے کہ ہمارے گریٹسٹ لیڈر یعنی قائد اعظم کون تھے۔ محمد علی جناح was our greatest leader۔ اب ہم نے بتانا ہے کہ انہوں نے کیا کیا۔ He gave us پاکستان۔ تو یہاں ہم نے 3 اہم باتیں بتا دیں، یعنی قائد اعظم کا مطلب کیا ہے، اور قائد اعظم دراصل کون تھے، اور انہوں نے کیا کیا۔ جیسے کہ یہاں ہم نے بتایا کہ قائد اعظم کا مطلب ہوتا ہے عظیم رہنما، اور محمد علی جناح جو تھے وہ ہمارے عظیم رہنما تھے جنہوں نے ہمیں پاکستان دیا۔ تو اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ قائد اعظم کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، ان کی پرسنالٹی کیسی تھی، ایز اے لائر وہ کیسے تھے، اور ایز اے پولیٹیشین وہ کیسے تھے۔ تو اس طرح سے ہم ان 4 اہم نکات کو بھی انٹرو میں شامل کر لیں گے جن کے متعلق ہم نے باقی کے ایسے میں تفصیل سے لکھنا ہے۔ جیسے کہ یہاں اس ذرا لمبے جملے میں تمام باتیں شامل کر دی گئی ہیں۔ Therefore, it is very important for us to know about our great leader's background, his personality, his career as a lawyer, and how successful he was as a politician۔ تو جیسے کہ کہا جا رہا تھا کہ قائد اعظم ہمارے عظیم رہنما ہیں اور انہوں نے ہمیں پاکستان دیا، لہٰذا یہ بہت اہم بات ہے کہ ہمیں اس بات کے بارے میں پتہ ہو کہ ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کی شخصیت کیسی ہے، اور ایک وکیل کے طور پر ان کا کریئر یعنی پیشہ کیسا رہا، اس کے علاوہ ایک سیاست دان کے طور پر وہ کتنے کامیاب تھے۔ تو اس طرح سے انٹرو کے اندر شامل کیا جاتا ہے ان تمام اہم نکات کو جن کے متعلق آپ تفصیل سے باقی کے حصے میں لکھتے ہیں، اور کسی نہ کسی طریقے سے اس وجہ کو بھی یہاں شامل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ آپ کیوں کسی کو ان اہم نکات کے متعلق بتانا چاہ رہے ہیں۔ جیسے کہ یہاں ہم نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ان تمام اہم نکات کا تعلق جس شخصیت سے ہے وہ ایک عظیم لیڈر تھے، اور انہوں نے ہمیں ہمارا ملک دیا، لہٰذا ہمیں ان تمام باتوں کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے۔ تو اس طرح سے پڑھنے والے کی دلچسپی بھی اس ایسے میں قائم رہے گی۔ اور اب ہم انٹرو کو مکمل کر چکے ہیں، تو اب ہم باری باری ان 4 اہم نکات کو ایک ایک کر کے الگ الگ پیراگراف میں تفصیل سے لکھیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم لکھیں گے بیک گراؤنڈ کے متعلق۔ یہاں بیک گراؤنڈ سے مراد ہے قائد اعظم کی زندگی کا پس منظر، یعنی ان کی زندگی کے اہم واقعات۔ تو اس سے متعلق تمام باتوں کو ایک پیراگراف میں لکھا جائے گا۔ تو اب ایک نئے پیراگراف میں بیک گراؤنڈ کے متعلق لکھتے ہوئے سب سے پہلے ہم بتائیں گے ان کی تاریخ پیدائش۔ قائد اعظم واز بورن ان کراچی آن دا 25 دسمبر 1876۔ تو یہاں ان کے پیدائش کا شہر، دن، مہینہ اور سال لکھ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہم بتائیں گے کہ ان کے والد کون تھے۔ His father was a rich merchant، یعنی ان کے والد ایک مالدار تاجر تھے۔ اب ہم بات کریں گے قائد اعظم کے تعلیمی پس منظر کے متعلق۔ تو اب ہم نے ان کی تعلیم سے متعلق بتاتے ہوئے یہاں لکھا ہے He gave his son a good education، یعنی قائد اعظم کے والد نے انہیں اچھی تعلیم دی۔ At the age of 16
جنا went to England to study law، یعنی 16 سال کی عمر میں جنا قانون پڑھنے کے لیے انگلستان چلے گئے۔ 4 years later he started his career as a lawyer in Bombay، اور 4 سال بعد ایک وکیل کی حیثیت سے انہوں نے بمبئی میں اپنے پیشے کا آغاز کیا۔ تو اس طرح سے اب ہم نے اس پیراگراف کے اندر بیک گراؤنڈ کے نقطے کو یا اہم پوائنٹ کو کور کر لیا ہے۔ اب باری ہے قائد اعظم کی پرسنالٹی کے متعلق لکھنے کی، یعنی ان کی شخصیت کے بارے میں لکھنے کی۔ اسے ہم اگلی ویڈیو میں مکمل کریں گے۔ تو اب آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے، سمجھنے اور لکھنے کی کوشش جاری رکھیے۔